अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोज़नामा आवाज़ डिंगा गुजरात के ज़ेर एहतमाम प्रोग्राम रहते रमज़ान सीज़न 6 आवाज़ न्यूज़ चैनल पर आपका खैर मकदम करते हैं। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ कारी शफ़क़ात अहमद सुल्तानी साहब। आपका शुक्रिया, आपने आवाज़ न्यूज़ चैनल को टाइम दिया, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। तो नाज़रीन मोहतरम, मांग लो गिड़गिड़ाकर खुदा से अभी मग़फ़िरत सस्ती है, मांग लो गिड़गिड़ाकर खुदा से अभी मग़फ़िरत सस्ती है, कहते हैं कि रमज़ान में रब की रहमत बरसती है। तो नाज़रीन इकराम, इसी के साथ मैं अपने मेहमान को कारी साहब को दावत देता हूँ कि अपने तिलावत कलाम पाक से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इन्न फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहार वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहार लआयातिन लिउलिल अलबाब। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इन्न फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब। الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك
سبحانك فقنا عذاب النار. صدقت يا رب العالمين. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ سبحان اللہ. جھک گئے سجدوں میں سر سب کے یہاں، رحمتوں کا نزول ہے ہر سو یہاں. لب پہ تسبیح نگاہوں میں حیا ہے، رمضان آیا تو دل کو حیا ہے. بھوک پیاس میں بھی شکر ادا ہوتا ہے، یوں بندہ رب سے قریب آتا ہے. تو ناظرین کرام، اس شعر کے ساتھ اپنے میزبان طارق محمود مہر کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. غیب سے کچھ انتظام کر دے، رمضان میں مدینے کا مہمان کر دے. اللہ حافظ.